आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस सेंट्रल ऑफिस से इसलिए कर रहे हैं ख़वातीन और हज़रात क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त बिलखसूस मैं बात करूंगा पंजाब की, सिंध की और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की, यहाँ पे पुलिस गर्दी अपने अरूज पे है। जिस लेवल तक आपकी सोच जाती है, जिस सतह तक पुलिस गर्दी की, उससे पंजाब पुलिस जो कि एक दहशतगर्द इदारा बन चुका है, डॉक्टर उस्मान जो कि मुस्लिम लीग नून का टाउट आईजी बना हुआ है, उसकी सरबराही में पंजाब पुलिस में न डिसिप्लिन रहा और भावल नगर जैसे वाकयात जो हैं वो आए दिन नमूदार होने जा रहे हैं। भावल नगर में तो उनका वास्ता एक सुपीरियर फोर्स के साथ पड़ गया था और उनकी वहां पे धुलाई हो गई, जिसकी 12 बार हमने कहा कि जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। पर हर जगह पे इस तरह की कंबल परेड या डडू परेड होना मुनासिब नहीं है और हम लोग इसीलिए चाहते हैं कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ और आइन और कानून की पासदारी होनी चाहिए। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त हमारा 4 बजे गुजर खान में राजा जब्बार साहब और राजा शाकिर साहब हमारे मेजबान थे और वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफ्तर खुलना था। लोगों को मुकामी तौर पे बुलाना था। एक छोटे शहर में एक छोटा प्रोग्राम जो होता है चार दीवारी के अंदर, जलसा भी बहुत बड़ा कोई जलसा नहीं था, नॉर्मल एक आपका देहाती इलाके में जो प्रोग्राम होता है वो था। पर मुस्लिम लीग नून की फैशिस्ट हुकूमत, उनको यह भी हजम नहीं हुआ। ये इतना खौफ है इनको वजीर आजम इमरान खान साहब से। सुबह से पुलिस की गाड़ियां वहां पे गई, उन्होंने राजा जब्बार साहब और राजा शाकिर साहब के घर में तोड़फोड़ शुरू की, गाड़ियां लाए, कुर्सियां, शामियाने, सब कुछ उठा के ले गए, खाना जो पड़ा हुआ था वो भी ले गए। यहां पे मेरे बाईं तरफ हमारे कौमी असेंबली के उम्मीदवार कैंडिडेट जनाब राजा तारिक अजीज भट्टी साहब मौजूद हैं, इन्होंने वहां पे होना था। मेरे साथ यहाँ पे मेरे बाईं तरफ यहाँ पे यहाँ पे तैमूर साहब मौजूद है। मलिक तैमूर साहब हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शुमाली पंजाब के प्रेसिडेंट हैं इस वक्त। यहाँ पे ख़वातीन और हज़रात जो ये कर सकते थे किया, लोगों को अरेस्ट किया, तकरीबन 5-6 लोगों को उन्होंने पंजाब पुलिस ने अरेस्ट करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ले गए और रास्ता दोनों तरफ 5 किलोमीटर उस वेन्यू के, उस जगह पे जहाँ पे ये प्रोग्राम होना था, वहां पे उन्होंने नाके लगा के उन्होंने रास्ते बंद कर दिए। सो ये पुलिस गर्दी के यहाँ पे आपको हम लोग शवाहिद पेश कर रहे हैं और बता रहे हैं, जिसको हम लोग कंडेम कर रहे हैं। और आरपीओ ने बताया कि जी हमें हुक्म एजेंसियों की तरफ से है कि किसी सूरत ये प्रोग्राम नहीं होगा। जब खुफिया एजेंसी मुलव्वस हो जाती हैं जजेस के टेलीफोन टैपिंग में, खुफिया एजेंसियों के एहलकार मुलव्वस हो जाते हैं ज़तोकोप करने में जजेस के अहले खाना को, उनके घरों में क्रैकर्स फाड़ना, उनको डराना धमकाना, तो ख़वातीन और हज़रात उस मुल्क में फिर आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होती, वहां पे फिर जंगल राज होता है और जिसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। इस वक्त आप ये देखें कि जिस तरह हम लोग बात कर रहे हैं तो एक जमात इस्लामी का एक जलसा हो रहा है डी चौक पे, वहां पे भी इस वक्त लाठी चार्ज जारी है और ख़वातीन को और मर्दों को वहां से उठाया जा रहा है और उसकी भी हम लोग शदीद अल्फाज में मज़म्मत कर रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, कल 9 मई का दिन था। कल पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रैलीज और जलसे थे। पंजाब में जो दहशतगर्दी मैं कहता हूं पंजाब पुलिस ने बर्पा की, यहाँ पे ये नईम पंजोता साहब मौजूद है, यहाँ पे शोएब शाहीन साहब मौजूद हैं, हमारे अपने चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब को इस्लामाबाद पुलिस ने अरेस्ट करने की कोशिश की, वो तो अवाम ने उनको बचाया। इनके घरों के अंदर गए, लोगों को उठाया, कैंडिडेट्स को ज़दोकोप किया, पुलिस गर्दी हुई, जिसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। और ये इस चीज की अलामत है कि जो फाशिस्ट स्टेट है मुस्लिम लीग नून की, चाहे वो मरकजी हुकूमत में हो, चाहे वो सूबे में हो, चाहे वो शहबाज शरीफ की हुकूमत हो, चाहे वो मरियम नवाज की हुकूमत हो, ये दोनों हुकूमतें ख़वातीन और हज़रात फॉर्म 47 की बिसाकियों पे बनी हुई हैं
اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا چرایا ہوا مینڈیٹ ان کے سامنے صرف ایک ہی طرح کا کار ہے، اس کا دفاع کرنا ہے، اور وہ ہے عوام کو زد و کوب کرنا، ہراساں کرنا دہشت گردی سے اور خوف سے۔ اس کی ہم لوگ شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ یہ بھی صرف کافی نہیں، بلکہ آپ یہ دیکھیں خواتین و حضرات کہ 9 مئی وہ دن تھا جس دن پاکستان تحریک انصاف کے 15 لوگوں کو شہید کیا گیا، اور میں ان کے نام پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ مرزا نادر شہزاد، بلال شنواری، سیف اللہ، محمد راشد، عبداللہ وزیر، زاہد اللہ، رضوان احمد، جاویز اکاخیل، سکندر، ابرار احمد، عمر عزیز، عبد القادر، ابراہیم، جاوید گل اور ذاکر۔ یہ 15 شہید ہمارے نوجوان وہ ہیں جن کے اوپر سیکیورٹی فورسز نے گولیاں برسائیں۔ دوسری طرف کوئی شخص زخمی نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، اور یہاں پہ یہ ساتھی ہمارے شہید ہوئے۔ سینکڑوں لوگوں کو زخمی کیا گیا، اور صرف زخمی نہیں کیا گیا، ان کو ڈرایا دھمکایا گیا کہ آپ نے FIR درج کرنے کی کوشش بھی کی تو آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا، اور ان شہداء کو بھی، ان کے لواحقین کو ڈرایا دھمکایا گیا۔ خواتین و حضرات، یہ ایک فیشسٹ اسٹیٹ کی علامت ہوتی ہے۔ جس وقت ایک فیشسٹ اسٹیٹ ہوتی ہے وہاں پہ آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوتی۔ جس ملک میں آئین اور قانون نہیں ہوتا وہاں پہ سرمایہ کاری ہو ہی نہیں سکتی۔ جہاں پہ سرمایہ کاری نہیں ہوتی وہاں پہ بے روزگاری ہوتی ہے۔ جہاں پہ بے روزگاری ہوتی ہے وہاں پہ پھر امن و امان کا فقدان ہوتا ہے۔ وہاں پہ ہوپ یعنی کہ امید کی کرن ختم ہو جاتی ہے، اور وہاں پہ پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ یہاں پہ یہ بھی میں کہتا چلوں خواتین حضرات کہ میں اپنے قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کل بھی میں نے ملاقات کی، اور میرے ساتھ رؤوف حسن صاحب بھی موجود تھے، اور ان کا ایک ہی پیغام تھا سارے لوگوں کے لیے کہ آپ نے پر امید رہنا ہے، ہماری یہ جستجو جاری رہے گی۔ پاکستان تحریک انصاف اور بالخصوص عمران خان صاحب، وزیر اعظم عمران خان صاحب اور ان کے ہم سب سپاہی جو موجود ہیں، ہم لوگ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے ہماری جنگ جاری رہے گی، آخری لمحے تک جاری رہے گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے فتح حق اور سچ کی ہوگی۔ یہ جو قوتیں پاکستان تحریک انصاف کے پیچھے لگی ہوئی ہیں، یہ فیشسٹ حکومتیں جو لگی ہوئی ہیں، یہ انشاءاللہ تعالیٰ زیادہ دیر نہیں چل سکتی، کیونکہ عوام نے اپنی آواز جو ہے وہ 8 فروری کو انہوں نے اپنے ووٹ کے ذریعے سنا دی تھی پوری دنیا کو۔ بہت شکریہ جناب رؤوف حسن صاحب، اوور ٹو یو جناب۔ مہربانی سیکرٹری جنرل صاحب، میری ذرا ڈیٹیل پریس کانفرنس ہے اور میری ایک کمٹمنٹ آ گئی ہے جو کہ 6 بجے میں نے پوری موو کرنی ہے، ٹھیک؟ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کل تکلیف دوں گا۔ آج آپ سیکرٹری جنرل صاحب سے جو آپ بات سوالات وغیرہ پوچھنا چاہتے ہیں وہ پلیز پوچھ لیجیے۔ دیکھیں، آپ کا بڑا اچھا سوال ہے میرے بھائی۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم تو دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، ہم نے کہاں پہ پیچھے جانا؟ مطلب ایک جگہ پہ آپ ایک دفتر کا افتتاح جب چادر اور چاردیواری کے اندر آپ وہ نہیں کر سکتے ہیں، کھانے کا اہتمام ہوا وہ اٹھا کے پولیس لے جائیں اور خود اس کو چوری سے، وہ پھر آپ ان کے لیے تو حرام کا کھانا ہو گیا نا، وہ تو انہوں نے ہڑپ کر گئے۔ اچھا، اس کے بعد پھر توڑ پھوڑ کرنی، پولیس گردی کرنی، ہمارے ساتھیوں کو زد و کوب کرنا، یہ ملک تیمور صاحب یہاں پہ موجود ہیں ادھر، ان کے اوپر دہشت گردی کرنی، آپ شعیب شاہین صاحب کے اوپر، ہمارے بیرسٹر گور صاحب کے اوپر آپ نے خود بتایا، ابھی یہاں پہ جماعت اسلامی کے اوپر ہو رہی ہے۔ ہر جگہ جب آپ چلے جائیں تو پھر وہ ذمہ داری کس کی؟ یا تو پنجاب پولیس، میں پھر وہاں پہ دہراؤں گا کہ گجرات میں جس وقت ہم لوگ موجود تھے اور بیرسٹر گور صاحب اور میں، اور وہاں پہ RO کے آفس سے 400 گز دور انہوں نے رستے روکے ہوئے تھے، اور انہوں نے کہا جی ہمیں اوپر سے آرڈر ہے۔ او بھائی، کون سے اوپر سے آرڈر ہے ہمیں بتا دیں۔ آئین اور آپ کا جو الیکشن ایکٹ ہے اس کا سیکشن 92 ہے، اور یہ الیکشن ایکٹ 2017، اس پہ واضح لکھا ہوا ہے کہ RO جب اپنا رزلٹ کمپائل کرتا ہے تو اس پہ باقاعدہ کینڈیڈیٹ کو، اس کے الیکشن ایجنٹ کو، اس کے آتھرائز ریپرزینٹیٹیو کو موجود ہونا پڑتا ہے، اور وہ کہتے ہیں جی ہم لوگ نہیں کر سکتے۔ جب آپ کے میڈیا کے ساتھیوں کو وہاں پہ اٹھا کے چاروں کو اریسٹ کیا اور تشدد کا نشانہ بنایا، اور ہم نے پوچھا کہ یہ پنجاب پولیس کیا کر رہی ہے، انہوں نے کہا جی یہ خفیہ ایجنسیوں کے ایجنٹ ہیں جنہوں نے پنجاب پولیس کی وردی پہنی ہوئی ہے، تو پھر آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟
مطلب جب ججز کہتے ہیں کہ خفیہ ایجنسی کے لوگ ہیں اور انہوں نے نام لکھ کے دیا، نہ یہ آپ کہہ رہے ہیں نہ میں کہہ رہا ہوں، یہ تو تحریری طور پہ ججز نے لکھا ہوا ہے. آپ جا کے اللہ بھلا کرے آروز کا خط دیکھیں، آپ کا وہاں پہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جی آئی ایس آئی کے ایجنٹ نے ہمیں زد و کوب کیا. تو پھر پیچھے کیا چیز رہ جاتی ہے؟ تو لہٰذا اس طرح کا ماحول یا ملک میں آپ نے سرمایہ کاری یا خوشحالی لانی ہے تو یہ ماحول ختم کریں اور جمہوری عمل پہ آئیں. سب سے پہلی بات یہ جی کہ کل میں نے ہونا تھا اپنے آبائی علاقے ہری پور میں. مجھے رات کو میسج آ گیا تھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو جیل حکام کی لسٹ ہوتی ہے اس میں نام شامل ہوا تھا، اور رؤوف حسن صاحب اور میں وہاں پہ گئے. تو پہلا کام وزیر اعظم صاحب نے یہ کہا کہ یہ نوٹ کریں میرے احکامات، اور انہوں نے ڈائریکٹلی بتایا کہ آپ نے شیر افضل مروت صاحب کو، جن کی پہلے خدمات رہی ہیں پارٹی کے لیے، اور پر ان کی جو انڈسپلن یا ڈسپلن کی خلاف ورزی ہوئی، اس کے بارے میں وزیر اعظم صاحب نے بات کی. دو قسم کے، پارٹی انڈسپلن اینڈ میری ذاتی خان صاحب کی ڈائریکشن چیزوں کو وائلیٹ، دونوں چیزوں کی وائلیشنز کے حوالے سے خان صاحب نے ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل کمیٹی سے ڈی نوٹیفائی کریں اور کور کمیٹی سے ڈی نوٹیفائی کریں، جو کہ کل ہو گیا تھا. شو کاز نوٹس بھی آج جاری ہو جائے گا، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ پولیٹیکل کمیٹی جو ہے وہ فیصلہ کرے گی آگے ڈسپلنری ایکشن کا. کور کمیٹی کے اجلاس میں میں تھوڑی دیر کبھی کے لیے آیا تھا، کیونکہ گجر خان کا انسیڈنٹ جو تھا اس کو ہم لوگ ہینڈل کر رہے تھے، تو لہٰذا ابھی کور کمیٹی کا اعلامیہ بھی جو ہے وہ تھوڑی دیر میں آپ سن لیں گے. میں اس میں بات کروں گا جی، جہاں تک اس وقت تک مجموعی طور پہ ایف آئی آرز جو ہوئی ہیں اس وقت وہ کمپائل ہو رہے ہیں. ہمارے پاس رپورٹس جو ہیں وہ کل یا پرسوں تک پوری آ جائیں گی، کیونکہ منتشر علاقوں سے ساری رپورٹس آ رہی ہیں، تو وہ ہم لوگ آپ کو پرووائڈ کر دیں گے. پر جی ایک منٹ میں اس کے سوال میں بات کر لوں. اس کے علاوہ جس ایف آئی آر میں شعیب شاہین صاحب کو، مجھے، بیرسٹر گور صاحب کو اور ایڈوکیٹ علی بخاری صاحب کو جس میں ضمانت ہوئی ہے، عامر مغل صاحب کو بھی ضمانت ہوئی ہے، اس پہ ہم لوگ شعیب شاہین صاحب کے گھر سے لے کے آخر تک ہم نے ریلی نکالی. کسی قسم کا کوئی پتہ بھی نہیں ہلا، پرامن ریلی، نہ کسی کو دھکا مارا گیا. یہ اسی طرح ہی ہے. کل میں ایک میڈیا کے چینل پہ بھی بیٹھا ہوا تھا کہ میرے اوپر موٹر سائیکل چوری کا بھی ہے. میں نے وہ موٹر سائیکل 25,000 روپے کی فیصل آباد سے چرائی. ساتھ ایکس رے مشین چوری کی بھی ایف آئی آر ہے. جی یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ابھی نہیں سنتے جائیں. میں نے مطلب 25,000 کی موٹر سائیکل، الزام جو ہے 25,000 روپے کی موٹر سائیکل اس چوری کی، اس کے اوپر ایکس رے مشین چوری کر کے وہ لاد کے رستے میں 5-6 قتل کرتے ہوئے، آپ کا اللہ بھلا کرے بم بلاسٹ کرتے ہوئے، پھر 4-5 لوگوں کو اغوا کرتے ہوئے، جن کو اسی موٹر سائیکل پہ بٹھا کے ڈبل سواری کرتا ہوا میں جناب فیصل آباد سے لاہور سے اپنا میاں والی سے سرگودا سے گجرات سے گجرانوالا سے میں جناب ٹیکسلا سے پھر جناب والا پنڈی میں نے 16 وارداتیں مزید کی. ادھر سے اڑتا ہوا میں ہری پور گیا، وہاں سے کرتا ہوا جناب والا مجھے بتا دیں یہ اڑن تشتری تھی یا یہ موٹر سائیکل تھا. اور مزے کی بات یہ اسی وقت، ایک وقت، ٹائم بھی اور دن بھی اور وقت بھی ایک. یعنی پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب کی اسپیسیفک ذمہ داری وزیر اعظم عمران خان صاحب نے لگائی ہے، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ وہ ہمارے پارٹی کے افیئرس کے حوالے سے وہ آپ کو پتہ لگ جائے گا. دیکھیں، سب سے پہلے تو سفیر ایمبیسڈر بلوم نے خط لکھا تھا، فارن آفس کو لکھا تھا، اور اس پہ انہوں نے
शहबाज शरीफ से मिलने की दरख्वास्त की थी और या सादिक साहब से मिलने की उन्होंने रिक्वेस्ट की थी फॉरेन ऑफिस को, और अपोजिशन लीडर मुझसे मिलने की उन्होंने लिखा था, और वो तीनों मुलाकातें उनकी मेरा ख्याल है दोनों की शहबाज शरीफ से भी हो गई हैं या सादिक साहब से भी हो गई हैं और मुझसे भी हो गई हैं, तो लिहाजा वो फॉरेन ऑफिस को उन्होंने डायरेक्ट लिखा था। नंबर 1, जिसको हमारे पास प्रूफ भी मौजूद है। नंबर 2, वहाँ पे जो बात हुई है अमेरिकन सफ़ीर को हमने एक चीज़ पे बात की, और रऊफ हसन साहब वहाँ पे मौजूद थे, कि हमने बताया कि जनाब पाकिस्तान में हम लोग आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं, फॉरेन इंटरफेरेंस यहाँ पे कोई नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे आइन और कानून होगा तो क्योंकि अमेरिका पाकिस्तान का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, यहाँ पे सरमायाकारी बेहतर तरीके से हो सकेगी, क्योंकि कोई भी दुनिया की कंपनी उस मुल्क में सरमायाकारी करने के लिए तैयार ही नहीं होती जहाँ पे आइन और कानून नहीं होता, क्योंकि वो कहते हैं जी आर्बिट्रेशन क्लॉज में वो देखते हैं कि जनाब कि किस अदालत में तनाज़े के सिलसिले में आप जा सकते हैं। जब आप पाकिस्तानी कोर्ट का लिखते हैं तो वो आगे से हंस पड़ते हैं, वो कहते हैं जी ये ले आप जजेस का ये लेटर अपना कि यहाँ पे तो मुदाखलत हो रही है, हम लोग किस तरह यहाँ पे आपको ट्रस्ट कर सकें। लिहाजा पाकिस्तान की अवाम के लिए ज़रूरी है कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, और ये अमेरिका के इंटरेस्ट में इसलिए क्योंकि पाकिस्तानी जो अशियात हैं, जो चीज़ें यहाँ पे प्रोड्यूस होती हैं, वो यहाँ से उनकी मार्केट में एक्सपोर्ट हो सकती हैं, और पाकिस्तानी जो हम लोग मैन्युफैक्चर कर सकते हैं चीज़ें, वो अच्छे दामों दुनिया की मंडी में बिक सकती हैं और उससे मुलाजमतें पैदा हो सकती हैं। सो लिहाजा हमने अपनी इंटरेस्ट में वो मार्केट्स क्रिएट करनी है। वो मंडियाँ तभी क्रिएट हो सकती हैं जब आपके मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती होगी। गुज्जर खान का इंतजामिया का मौक़िफ़, पुलिस की आप बात मानना शुरू कर दें तो फिर मैं क्या कह सकता हूँ। वहाँ पे इन्होंने यहाँ पे मैं आपको ये बताऊं कि जी वो उन्होंने कहा कि इजाजतनामा ये हम लोग कोई सोवियत यूनियन में, पुराने सोवियत यूनियन में, वहाँ पे तो हम लोग नहीं है ना, एक चार दीवारी के अंदर एक हम लोग बैठ के बातचीत कर सकें, तो क्या आपको इजाजतनामे की जरूरत है? कल आप अपने घर में एक दावत करेंगे तो आप लोकल SHO से क्या दरखास्त लेंगे? नहीं, मैं आपको बता सकता हूँ 10 मई 1886 से लेके आज तक हमारा ख़ानदान वालिद साहब की तरफ से, और ये 5 पुश्तें बनती हैं, वालिदा की तरफ से 4 पुश्तें बनती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हर एक जंग में हर एक उस पे हमारे लोग गाजी हुए हैं और उन्होंने वर्दी पहनी है इस मादरे वतन की दिफा के लिए। जी जी इन्होंने जी यहाँ पे राज साहब मुझे बता रहे हैं कि इन्होंने खुद जाके असिस्टेंट कमिश्नर को भी एप्लीकेशन दी और उसने वसूल करने से ही इनकार कर दिया। तो आपका क्वेश्चन का आंसर ये भी आ गया। थैंक यू सर। और इस बारे में एक लीगल जवाब दे दूं, एक सेकंड, एक लीगल जवाब दे दूं कि इस तरह के जो इंडोर मामलात होते हैं, इवन आप कोई भी वर्कर कन्वेंशन भी करना चाहें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले हैं 144 के मुतालिक, जो 200 चाहिए मैं आपको भेज दूंगा। उसमें कहा गया है कि आपने अपनी सिक्योरिटी के लिए पुलिस को इन्फॉर्म करना है या DC को इन्फॉर्म करना है। इन्फॉर्म का लफ्ज़ है, ये नहीं है आपने उसमें इजाज़तनामा देना है। लिहाजा ये कहना, और जो कल अनासर आपने पूछा कि हमने डंडे मारे हैं, कल आप सारे मीडिया ने दिखाया, हम अभी आधे लोग, कई लोग तो अभी गाड़ियों से नहीं उतरे थे, हम अभी एक रोड के एक साइड पे खड़े थे, और जिस तरीके से उन्होंने हमारे लोगों को डंडे मारे और हमें गिरफ्तार करने की कोशिश की, हमारे वो वर्कर ने नहीं होने दिया, और आज वो मुकदमा जो कल हुआ था, आज हमारे तमाम लोगों ने डिस्चार्ज कर दिया और हमने भी अपनी जमानतें करा ली। अच्छा, आखिरी चीज वो बिल्कुल कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते। नंबर 1। नंबर 2 जो अहम चीज़ है कि आसिफ अली जरदारी जो हैं वो इस वक्त उन्होंने सदर के ओहदे पे वो इस वक्त आए हुए हैं, पर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अभी तक भी वो सदर हैं। तो आप ये भी एक जहन में रखिएगा। दूसरी अहम चीज़ कि मैं खान साहब के केसेस के हवाले से बात कर दूं कि इस पार्लियामेंट्री कमेटीज़ जो हैं वो इंशाल्लाह इस हफ्ते हमारी कंप्लीट हो जाएंगी, और जो पार्लियामेंट्री लीडर के हवाले से है वो पॉलिटिकल कमेटी हमारी फाइनलाइज करेगी अगले चंद दिनों में ही। और खान साहब के, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से मैं बात कर दूं कि जितने भी केसेस हैं, चाहे वो तोशाखाना हो, वो साइफर हो, या वो इद्दत का हो, ये सब के सब जो हैं ये आपके बोगस केसेस हैं। इनमें जो सरकारी वकील हैं वो आए बाएं शाएं कर रहे हैं, उनके पास कोई हतमी कोई वो चीज़ नहीं है, उनके पास मैं समझता हूँ कि वो उनके केसेस ख़त्म हो चुके हैं। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हो गए, बुशरा बीबी साहिबा हो गई,
चौधरी परवेज इलाही साहब हो गए, शाह महमूद कुरैशी साहब हो गए, हमारी खवातीन जो पाबंद सलासल हैं, हमारे मर्द हजरात पाबंद सलासल हैं, और हमारे मिलिट्री कोर्ट्स के सिरान जो वहाँ पे हमारे पाबंद सलासल हैं, उनके खिलाफ कोई केस बनता ही नहीं है, सब के सब बोगस, और इंशाल्लाह ड्यू प्रोसेस में सारे के सारे उठ जाएंगे। बहुत शुक्रिया जनाब।